मिट्ठू बेटा, तुम अकेले आए हो, मेरी बहन नहीं आई क्या? मामा जी, माँ शाम को आएगी। माँ कह रही थी अपने मामा जी से कहना मेरे लिए फ्रूट चाट बनवाए। मुझे फ्रूट चाट बहुत पसंद है। हाँ हाँ मिट्ठू, मेरी बहन बहुत देर बाद आ रही है। मैं उसका मनपसंद खाना जरूर बनाऊंगा। मैं उसके लिए फ्रूट चाट जरूर बनवाऊंगा। ये लो अमरूद, तुम खाओ, तो मैं फ्रूट चाट का बंदोबस्त कर रहा हूँ। फिर तोता सीधा टोनी चिड़िया के पास चला गया। आओ आओ तोते भैया, आज बहुत खुश लग रहे हो, क्या बात है? उन्हीं खुश क्यों ना हो, आज मेरी बहन आ रही है। बहुत देर बाद आ रही है, इसलिए मैं आज बहुत खुश हूँ। बहुत खुशी की बात है तोते भैया, अपनी बहन की अच्छे से खिदमत करना। वो कौन सा रोज रोज आती हाँ है? हाँ टोनी बहन, मैं अपनी बहन की बहुत खिदमत करूंगा। बहुत अरसे बाद आ रही है वो। और मिट्ठू कह रहा था माँ कह रही है मेरे लिए फ्रूट चाट बनवाए, क्योंकि मैं फ्रूट चाट बहुत शौक से खाती हूँ। तो कोई बात नहीं तोते भैया, हम लोग मिलकर शाम तक बहुत लजीज और मजेदार सी फ्रूट चाट बना लेंगे। वो दोनों अभी बात कर ही रहे थे कि वहाँ पे रानो कवि और कालू कौवा भी आ जाते हैं। क्या खुफिया मीटिंग चल रही है? और तोते, तुम आज बड़े खुश हो। वैसे तो हर वक्त गुस्से में ही रहते हो। कालू भैया, आज तोते भैया की बहन आ रही है दूसरे जंगल से, इसलिए तोते भैया आज बहुत खुश हैं। कोई खिदमत का भी बंदोबस्त किया है बहन जी के लिए? हाँ हाँ कालू मियाँ, मैं और टोनी बहन बहुत ही लजीज फ्रूट चाट बना रहे हैं, क्योंकि बहन जी को फ्रूट चाट बहुत पसंद है। भैया, वो सिर्फ तुम्हारी ही बहन नहीं, हमारी भी बहन है। हम भी मिलकर तुम्हारे साथ फ्रूट चाट बनाएंगे और कालू तुम्हारे साथ फल लेने जाएगा। मैं अपने हाथों से मजेदार फ्रूट चाट बनाऊंगी। रानो, फिर तुम हमारा यही इंतजार करो, हम फल ढूंढ कर लाते हैं और फिर तुम फ्रूट्स का ध्यान रखना। फिर जब फ्रूट सारे इकट्ठे हो जाएंगे, फिर हम मिलकर फ्रूट चाट बनाएंगे। हाँ हाँ जरूर, तुम लोग जाओ, मैं यहीं बैठी इंतजार करती हूँ। हम सबसे पहले अमरूद ले आते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि अमरूद कहाँ से मिलेंगे। फिर वो तीनों अमरूदों के बाग की तरफ चले जाते हैं और जल्द ही वो अमरूदों के बाग में पहुंच जाते हैं। कालू, अब हमें सब काम बहुत जल्दी जल्दी करना होगा, क्योंकि टाइम पीछे बहुत कम रह गया है। तुम ये अमरूद ले जाओ और घोड़ी कवि के पास छोड़ आओ, और वापस तुम यहीं आ जाना, हम लोग अंगूर ले आए तब और तक। फिर कालू कौवा अमरूद लेकर चले जाता है और दोनों ही अंगूर लेने के लिए दूसरे जंगल चले जाते हैं। गौरी मैडम, अब मेरी इज्जत रख लेना। हमारे जंगल के परिंदों को तो हमारा पता है, लेकिन तोते की बहन दूसरे जंगल से आ रही है, मेरी इज्जत का जनाजा ना निकलवा देना। कालू, तुम तो बस मुझ पे शक ही करते रहा करो हर वक्त। जाओ जाओ, वो तोता और चिड़िया कहाँ हैं? वो दोनों तो अंगूर लेने गए हैं दूसरे जंगल, और मैं भी इनके पीछे ही जा और रहा फिर हूँ। कालू तोते और चिड़िया के पीछे चला जाता है फल लेने के लिए। अब मैं इतनी भी बेवकूफ नहीं हूँ कि मुझे मेहमानों की खिदमत का लिहाज ही ना हो। अब तो मैं फ्रूट चाट जब बनेगी तब ही चेक करूँगी। वैसे ये फल कितने मीठे लग रहे हैं, इन्हें देख के तो मेरे मुंह में थोड़ा थोड़ा पानी आ रहा है, लेकिन अब मुझे सब्र करना होगा। रास्ते में कालू को तोता और टोनी चिड़िया मिल जाते हैं। हेलो भैया, आप अमरूद छोड़ आए हैं? अब ये अंगूर भी छोड़ आए, ऐसे जल्दी जल्दी काम हो जाएगा। और हम लोग थोड़े सेब ले आते हैं। और फिर वो सब ऐसा ही करते हैं। जल्द ही तोता और टोनी चिड़िया सेबों के बाग में पहुंच जाते हैं। अच्छा हुआ तोते भैया जो कालू हमारे साथ काम करवाने के लिए आ गए, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाना था ये सब करना। अभी तो हमने केले और अनार भी लेने जाना है। हम लोग कर लेंगे सारा काम, आधे रास्ते से फल कालू ले जाएगा, और ऐसे काम। और फिर रानो, चिड़िया और तोता सेब लेकर जल्दी से वापस चले जाते हैं। कालू कौवा भी अंगूर छोड़ आया था और इन्हें उसी दरख्त पर मिलता है। कालू, मैं ये रानो के पास सेब छोड़ आता हूँ, और तुम और टोनी बहन जाकर अनार ले आओ, क्योंकि मुझे नहीं पता अनार कहाँ से मिलेंगे। तोते यार, पता तो मुझे भी नहीं है कि अनार कहाँ से मिलेंगे, लेकिन हम ढूंढ लाएंगे, तुम फिक्र ना करो, तुम सेब जाकर छोड़ आओ। लेकिन तोते यार, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है तुम्हारी मदद करते हुए। कालू, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जो तुमने मेरी इतनी मदद की। तोते यार, तुम्हें शुक्रिया करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैंने हमेशा तुम परिंदों को तंग ही तो किया है। आज मुझे मदद करके बहुत अच्छा लग रहा है।
اور پھر طوطا سیب لے کر رانو کبھی کے پاس چلا جاتا ہے اور کالو اور ٹونی انار ڈھونڈنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ کالو کہاں گیا؟ وہ تو ٹونی چڑیا کے ساتھ انار ڈھونڈنے گیا ہے، کیونکہ مجھے نہیں پتا تھا کہ انار کہاں سے ملیں گے۔ تم گھبراؤ نہیں، کالو ڈھونڈ لے گا، اسے تو جنگل کے ہر درخت کے بارے میں خبر ہے۔ رانو تم یہی رہنا، آگے پیچھے نہ ہو جانا، ایسا نہ ہو کوئی اور یہ پھل کھا جائے۔ طوطے تم فکر نہ کرو، میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گی اور تم باقی کے پھل جلدی سے لے آؤ۔ اور پھر طوطا وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ہائے میری قسمت، کتنی مجبور ہوں، اتنے مزیدار لذیذ پھل میرے سامنے ہیں لیکن میں انہیں کھا نہیں سکتی۔ 2-4 انگور ہی کھا لیتی ہوں، کیا پتا کھٹے نکل آئے تو۔ پھر ایسے رانو کبھی 2-4 انگور کھا لیتی ہے۔ بس اب مجھے کنٹرول رکھنا ہے، ایسا نہ ہو کہ میں سارے ہی پھل کھا جاؤں، مجھے کالو کی عزت کا خیال رکھنا ہے۔ اور دوسری طرف ٹونی چڑیا اور کالو کوا انار کا درخت ڈھونڈ رہے تھے۔ ٹونی بہن کچھ دن پہلے ہی میں یہاں آیا تھا، یہی تھا اناروں کا درخت، پتہ نہیں اب کہاں گیا ہے۔ طوطے بھیا وہ دیکھو، اس درخت کے پیچھے ہی ہے اناروں کا درخت۔ اور پھر وہ دونوں انار کے درخت کے پاس چلے جاتے ہیں۔ اس درخت پر ایک بلبل بیٹھی ہوئی تھی۔ بلبل بہن ہمیں ایک انار دے دو، کیونکہ ہم نے فروٹ چاٹ بنانی ہے۔ ہمارے جنگل میں طوطے بھیا کی بہن آ رہی ہے اور انہیں فروٹ چاٹ بہت پسند ہے۔ چڑیا انار تو مجھے بھی بہت پسند ہے، لیکن اس درخت کے انار کھٹے ہیں، چلو میں تمہیں دوسرے درخت پر لے جاتی ہوں اور میٹھے میٹھے انار دیتی ہوں۔ اور پھر بلبل انہیں تھوڑی دور درخت پر لے جاتی ہے جہاں پر میٹھے انار تھے۔ چڑیا بہن اس درخت کے انار بہت میٹھے ہیں، تم یہاں سے انار لے جاؤ۔ بلبل بہن آپ کا بہت شکریہ، آپ کتنی اچھی ہیں، آپ ہمیں وہاں سے کھٹے انار دے سکتی تھی، لیکن آپ نے ہماری مدد کی اور ہمیں یہ میٹھے انار دیے۔ چڑیا بہن جو چیز ہمیں اپنے لیے نہیں پسند وہ ہمیں کسی دوسرے کو بھی نہیں دینی چاہیے۔ پھر کوا اپنی چونچ سے ایک انار توڑتا ہے اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ راستے میں انہیں طوطا بھی مل جاتا ہے اور وہ سب ایک درخت پر بیٹھ جاتے ہیں۔ کالو ابھی انار تم رانو کبھی کے پاس چھوڑ آؤ، میں اور ٹونی بہن سے ایک سنترا لے آئیں، کیونکہ سنترے کی چٹنی سے ہی تو چاٹ کا اصل مزہ آئے گا نا۔ اور تم یہ انار رانو کے پاس چھوڑ کر تھوڑے سے کیلے لے آنا، اور جلدی کرنا، ہم لوگ بھی جلدی آ جائیں گے کیونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا ہے۔ ٹھیک ہے طوطے یار، تم سنترا لے آؤ اور میں یہ انار چھوڑ کر کیلے لے آؤں گا۔ اور پھر کوا انار لے کر چلے جاتا ہے، طوطا اور چڑیا سنترا لینے چلے جاتے ہیں۔ رانو اور کیا کیا ڈالنا ہے فروٹ چاٹ میں نے تو کبھی کھائی ہی نہیں۔ میری ماں تو مجھے روز کھلایا کرتی تھی شادی سے پہلے، لیکن جب سے تمہارے ساتھ شادی ہوئی ہے اچھا کھانا تو نصیب میں ہی نہیں ہوا۔ ہاں اب تو تم روز بھوکی ہی سوتی ہو، اب زیادہ نیت خراب نہ کرو ان پھل کو دیکھ کر۔ طوطا سنترا لینے گیا ہے اور میں کیلے لینے جا رہا ہوں۔ اور پھر کوا سیدھا کیلوں کے درخت کے پاس جاتا ہے، وہاں سے تھوڑے سے پکے کیلے لے کر واپس آ جاتا ہے۔ دوسری طرف ٹونی چڑیا اور طوطا بھی سنترا لے کر واپس آ جاتے ہیں۔ رانو تم بتا رہی تھی کہ تمہیں فروٹ چاٹ بہت اچھے سے بنانا آتی ہے، اس لیے اب تم ہی بناؤ اور ہم لوگ تھوڑا آرام کر لیں۔ ہاں چڑیا میں بھی بہت تھک گیا ہوں۔ کالو بھیا بس تھوڑا سا اور انتظار کر لو، پھر طوطے بھیا کی بہن جی آ جائیں گی اور جب ہم ان پھل کی مزیدار چاٹ کھائیں گے تو ہماری ساری تھکاوٹ اتر جائے گی۔ اتنے سارے پھل تو تم سب لوگ لے آئے، لیکن ایک سب سے امپورٹنٹ چیز تو تم لوگ بھول ہی گئے۔ جو بھی ہے وہ تم بتا دو، ہم لوگ لے آتے ہیں، لیکن فروٹ چاٹ مزے کی ہونی چاہیے جسے کھا کر میری بہن خوش ہو جائے۔ اور پھر 2-4 بادام بھی لے آؤ، کیونکہ بادام کے بنا فروٹ چاٹ کا مزہ نہیں آئے گا۔ ٹھیک ہے ہم لوگ جا کر بادام لے آتے ہیں، لیکن اتنی دیر تک تم یہ پھل کاٹ لو۔ اور پھر وہ تینوں بادام لینے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ پھر گوری پھل کاٹ لیتی ہے، رنگ برنگے پھلوں کی خوشبو سے گوری کے منہ میں پانی آ رہا تھا۔ آج پہلی بار اتنی مزیدار ڈش ملی ہے کھانے کو، زندگی کا کیا پتا ہے کل ہو نہ ہو، جو ہوگا دیکھی جائے گی۔ پھر ایسا کہتے ہوئے رانو فروٹ چاٹ کھانا شروع کرتی ہے اور اسے پتہ ہی نہیں چلتا کہ کب وہ ساری فروٹ چاٹ کھا جاتی ہے، بس تھوڑی سی بچتی ہے۔ کتنی مزیدار تھی، اب میں نا اپنی ماں کے گھر چلے جاتی ہوں، آج کالو مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ اور پھر رانو کبھی وہاں سے چلے جاتی ہے اور دوسری طرف طوطا، کوا اور چڑیا بادام لے کر آ جاتے ہیں۔
ये रानो कहीं नजर नहीं आ रही, कहाँ गई है? देखो देखो, यहाँ पे कोई फल भी नहीं है, बस छिलके पड़े हुए हैं। मुझे पता तो था ही रानो का, लेकिन मुझे लगा शायद मेरी इज्जत का ख्याल ही रख ले। और कौवा बहुत ज्यादा शर्मिंदा होता है और तोता बहुत परेशान हो गया था। मेरी बहन भी आने ही वाली होगी, अब मैं उसे खाने के लिए क्या दूंगा? तोते भैया, अब ऐसे परेशान होने का कोई फायदा नहीं है। मेरे घर में मकई पड़ी हुई है, मैं वो ले आती हूँ और हम फिर सुबह फ्रूट चाट बना लेंगे। लेकिन रानो की हरकत की वजह से कालू कौवा बहुत शर्मिंदा था। वो तोते से नजरें नहीं मिला पा रहा था।